عقابو شاہینو شہباز، اے میرے خامنہ جانباز، تجھے میں یاد رکھوں گا۔ یہاں سے بند سنیے کہ جو 56 ملک نہ کر پائے، جو 56 ملک نہ کر پائے، وہ کام اکیلے تو نے کیا۔ اسرائیل اور امریکہ کی، اسرائیل اور امریکہ کی اٹھتی گردن کو مروڑ دیا۔ یتیموں بے بس کے غم خوار، اب اگلی لائن میں شریک ہوئیے گا۔ یتیموں بے بس کے غم خوار، صداقت حق کے علم بردار، تجھے میں یاد رکھوں گا کبھی نہ۔ ایک نظم پڑھ رہا ہوں، فلسطین کے حوالے سے بھی پڑھ دوں گا، جاتے جاتے ایران کے بھی حوالے سے پڑھ کر چلا جاؤں گا۔ پوری دنیا اس سلیوٹ کر رہی ہے آیت اللہ خامنئی صاحب کو۔ لوگ طرح کی بات کریں، کچھ بھی کہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جس پر ظلم ہو رہا ہو اور اس مظلوم کے ساتھ کوئی بھی اگر کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہو جائے تو اللہ کے رسول نے کہا وہی تمہارا بھائی ہے، آپ بھی اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ میں اس بات کے لیے ان کو سلیوٹ کرتا ہوں۔ ایک نظم پڑھوں گا، لیکن اس سے قبل آئیے ایک خوبصورت سی نظم پڑھوں۔ فلسطین کا جب ذکر آیا ہے تو ان معصوم بچوں کو اپنے ذہن میں رکھیں جن کے آپ کے سامنے عید آ جاتی ہے، بقرعید آ جاتی ہے، خوشیاں منا لیا کرتے ہیں۔ کبھی ان معصوم بچوں کا ذہن میں خیال آتا ہے؟ اگر آتا ہے تو اس نظم کو سنیے اور ان کا درد آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں۔ محشر کا سما ہے غزہ میں، محشر کا سما ہے غزہ میں، بس آہ فغا ہے غزہ میں، کربل کے نظارے ہوں جیسے، میں عید مناؤں گا کیسے، تم عید منانا اچھے سے، تم عید منانا اچھے سے۔ کاشف بھائی آپ کے حوالے سے یہ بند، کس کو میں سناؤں اپنا غم، کس کو میں سناؤں اپنا غم، زخموں کی دوا ہے نامرہم، ہر سمت بپا ہے ایک طوفان، بس موت کا منظر ہے رقصاں، اب کون سنے یہ درد و علم، ہر گھر میں مچا ہے اب ماتم، اب چاند بھی دھندلا لگتا ہے، بن ماں کے بھلا کیا لگتا ہے، میرا بچپن مجھ سے چھین لیا، ممتا کی ردا کو کھینچ لیا، سائے سے بھی ڈر لگتا ہے، ہر کوئی پرایا لگتا ہے، تم عید مناؤ اچھے سے، کوئی بھی کسر نہ چھوڑو تم، ہم لوگ منائیں گے کیسے، اب فکر ہماری چھوڑو تم لوگ نئے کپڑے پہنو، ہم سرخ لباس ہی پہنیں گے، پانی سے وضو تم کر لینا، ہم خون سے اپنے کر لیں گے، پانی سے وضو تم کر لینا، ہم خون سے اپنے کر لیں گے، تمہیں کرنا نماز عید ادا، ہم لوگ جنازہ پڑھ لیں گے، تم عید منانا کیا کہتے ہیں بابا، کیا منظر کشی کی ہے بابا، تم عید منانا اچھے سے۔ بہت شکریہ
हाज़रीन गिरामी, आइए वो आखिरी नज़्म पढ़ता हूँ, उसके बाद अपनी जगह। मैं नहीं पढ़ पाता वो लबो रुखसार से बातें करने वाली गजल, मैं नहीं पढ़ पाता, मैं नज़्म पढ़ता हूँ और हालात से बात करता हूँ। ईरान में जो मामला हुआ, फलस्तीन में जो मामला हुआ, उन मासूम बच्चों का दर्द हम शायर नहीं पढ़ेंगे तो कौन पढ़ेगा। एक मतलब यहाँ से पढ़ता हूँ, ईरान के आयतुल्लाह खामनेई साहब को मैं सलाम करता हूँ कि अल्लाह आपकी जाबाजी को सलाम पेश करता हूँ। यहाँ से मतलब आजमगढ़ के आप अच्छे लोग हैं। आजमगढ़ हमेशा इन्हीं वजह से जाना जाता है कि आप हक बात करते हैं, आप सच बात करते हैं। कहीं ना कहीं खून इस रग में दौड़ रहा है आजमगढ़ का। तो ये बच्चा एक खूबसूरत सी नज़्म आपको सुनाता है, उसके बाद अपनी जगह लेता हूँ, पेश करता हूँ, मतलब सुने। अकाबो शाहीनो शहबाज, अकाबो शाहीनो शहबाज, ऐ मेरे खामनेई जाबाज, तुझे मैं याद रखूंगा, रखूंगा, तुझे मैं याद रखूंगा, कभी ना भूल सकूंगा। ऐ कौमो मिल्लत के सुल्तान, ऐ कौमो मिल्लत के सुल्तान, वफाओ उल्फत की पहचान, तुझे मैं याद रखूंगा, कभी ना भूल सकूंगा। अब यहाँ से बंद सुनिए कि जो 56 मुल्क न कर पाए, जो 56 मुल्क न कर पाए, वो काम अकेले तूने किया। इसराइल और अमेरिका की, इसराइल और अमेरिका की उठती गर्दन को मरोड़ दिया। यतीमों बेबस के गमख्वार, अब अगली लाइन में शरीक होइएगा। यतीमों बेबस के गमख्वार, सदाकत हक के अलम बरदार, तुझे मैं याद रखूंगा, कभी ना। क्या कहने हैं बहुत शुक्रिया। आइए अगली लाइन आप तक पहुंचा रहा हूँ, मुलाहिजा फरमा लें। एक बंद आप तक पहुंचा रहा हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा कि जालिम के कभी तरफदार मत होइएगा, चाहे आपकी जान चली जाए। एक बंद पेश करता हूँ आजमगढ़ के अच्छे लोगों, पेश करता हूँ, मुलाहिजा फरमाए कि चाहे कुछ भी हो जाए मगर जालिम की हिमायत मत करना, चाहे कुछ भी हो जाए मगर जालिम की हिमायत मत करना, मजलूमों और लाचारों की तुम आह कभी भी मत लेना। यही आका का है फरमान, यही आका का है फरमान, इसे मत भूलना मेरी जान, तुझे मैं याद रखूंगा, कभी ना भूल सकूंगा, तुझे मैं याद रखूंगा। आखिरी बंद पढ़ता हूँ, उसके बाद जहमत तमाम बड़े शोरा बैठे हुए हैं, बहुत सीनियर शायर बैठे हुए हैं। इन तमाम की मौजूदगी में रामिश भाई मेरे बड़े करम फरमा हैं। अली मोहम्मद मेरा दोस्त है। एक बंद आप तक पहुंचा रहा हूँ, मुलाहिजा फरमाएं कि कुफ्रो इस्लाम की जंग है ये, शरीक होना आजमगढ़ के लोगों, कुफ्रो इस्लाम की जंग है ये, फिरके को बीच में मत लाओ, इतनी सी गुजारिश है मिलकर इस्लाम के गेसों सुलझाओ, दिखा दो फिर से मेरी जान। अब शरीक होइएगा आजमगढ़ वालों, दिखा दो फिर से मेरी जान, वो 313 वाली शान, तुझे